दुश्मन जो है वो घात लगाए बैठा है। सरहद पार से जो पाकिस्तान पर जो अभी चंद दिन पहले जो हमला हुआ, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया, जो फितना अल खवारिज जो है, इसका मुकम्मल सफाया करने का ये वक्त आ चुका है। फितना अल खवारिज का सफाया करने का वक्त आ चुका। सरहद पार से कार्रवाइयों का मुंह तोड़ जवाब दिया है और देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नेशनल एपेक्स कमेटी के इजलास में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान के अंदर दुश्मनों के सहूलतकार मौजूद हैं। पुलिस की इस्तेदाद में इजाफा और टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करना होगा। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका। झूठ को रोका ना गया तो तमाम काविशें दरिया बुर्द हो जाएंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल एपेक्स कमेटी का इजलास। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की भी शिरकत। वफाकी वज़रा, वज़ीर आला, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और दीगर हुकाम शरीक हुए। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुतालिक मुशावरत। इंसदाद दहशतगर्दी के ऑपरेशन के नताइज पर गौर हुआ। आज जिला कुरम में गाड़ियों का पहला काफिला सामान रसल लेकर पारा चिनार के लिए रवाना होगा। पुलिस काफिलों की हिफाजत करेगी। दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे मुआवन होंगे। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा नदीम असलम कहते हैं, जिला कुरम में दोनों मकातबे फ़िक्र के दरमियान अमन मुआहिदा तय पा गया। दोनों मसालिक के उलमा और क़यादत ने अमन मुआहिदे पर दस्तखत कराने में अहम किरदार अदा किया है। अली अमीन गंडापुर का सानेहा 9 मई पर मुआफ़ी मांगने से इनकार। कमीशन बनाने का मुतालबा। वज़ीर आला ने कहा, 19 मुजरमों की रिहाई और सज़ा मुआफ़ी खुशाइंद है। हर जुर्म की सज़ा है, उन्हें बताएं क्या कसूर है। हुकूमत और अपोजिशन में मुज़ाकरात खुशाइंद हैं। दहशत गर्दी का मुकाबला किया जाएगा, सब किरदार अदा करेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब हमारे मोहतरम हैं। उनकी मुश्किल का हमें एहसास है कि वो 2 कश्तियों में उन्हें चलना पड़ता है। एक तरफ उन्हें बहैसियत वज़ीर आला अपनी जिम्मेदारियां अदा करनी है, दूसरी तरफ उन्होंने अपनी पार्टी को भी खुश रखना है। किसी को एपेक्स कमेटी की कार्रवाई पर तबसरा नहीं करना चाहिए। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा, अली अमीन गंडापुर की मुश्किल का एहसास है। वो 2 कश्तियों के सवार हैं। वज़ीर आला को अपनी पार्टी को भी खुश रखना है। PTI के मुतालबात जायज़ हैं या नहीं, फैसला कमेटी करेगी। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में पहाड़ों पर बर्फबारी। खैबर पख्तूनख्वा की वादिया तीरा, कोहे सफ़ेद और चित्राल में बर्फबारी हुई। गिलगित और वादिया लीपा में भी पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। बलूचिस्तान में ज़ियारत चमन, दराए कोज़क और तोबा अचकज़ई में पहाड़ बर्फ से ढक गए। कोयटा में बारिश और जालाबारी और सोंग में भी बादल बरसे। पंजाब के कई मैदानी इलाकों में फिर धुंध छा गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को हद-ए-निगाह में कम होने पर बंद कर दिया गया। पाकपतन में धुंध की वजह से शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, जबकि गुज़श्ता रोज़ भी धुंध की वजह से ट्रेनों और प्रवासों की आमदोरफ्त मुतासिर हुई। बरतानिया में शदीद बर्फबारी की 3 रोज़ा वार्निंग जारी कर दी गई। इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स में हफ्ते से पीर तक शदीद बर्फबारी का इम्कान। महकमे मौसमियात के मुताबिक 1 फुट तक बर्फ पड़ चुकी है। स्कूल और सड़कें बंद हैं। प्रवासों और ट्रेनों का निज़ाम मुतासिर होने का खदशा। कराची इंटर बोर्ड के चेयरमैन अमीर कादरी को ओहदे से हटा दिया गया। इंटर बोर्ड का चार्ज मैट्रिक बोर्ड के चेयरमैन शरफ अली शाह के सुपुर्द कर दिया गया। अमीर कादरी से बगैर इजाजत बैरून मुल्क दौरे पर जाने की वजाहत भी तलब कर ली गई। सिंध असम्बली का इजलास, अपोजिशन का शोर शराबा। पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बोलने की इजाजत न मिलने पर एहतजाज किया। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मुस्तकबिल के मामारों के साथ जुल्म पर हुकूमती अराकीन का रवैया अफसोसनाक है। असम्बली में अवामी मसाइल पर बात नहीं करने दी जा रही। CTD की सफ़ों में मौजूद काली भेड़ें बेनकाब। CTD एहलकार अली रजा डकैती की बड़ी वारदात में मुलविस निकला। अरसलान नामी शख्स के अकाउंट से $3,40,000 मुंतकिल किए। अली रजा वारदात के बाद फरार।
CIA نے 4 ملزموں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے مرکزی ملزم علی رضا کو بچا لیا۔ کیس سے متعلق پریس ریلیز میں ملزم کا نام شامل نہیں کیا گیا۔ واردات میں پولیس موبائل بھی استعمال کی گئی۔ پاکستان کے خلاف دوسرا ٹیسٹ، جنوبی افریقہ کی ٹیم سنبھل گئی۔ 72 رنز پر 3 وکٹیں گرنے کے بعد ریان ریکلٹن اور ٹیما باؤما کی 235 رنز کی شراکت، دونوں نے شاندار سنچریاں سکور کی۔ پہلے دن کھیل ختم ہونے پر میزبان ٹیم کے 4 وکٹوں کے نقصان پر 316 رنز۔ میاں نواز شریف سے مولانا فضل الرحمان کا رابطہ، پوتے کی شادی پر مبارکباد دی۔ مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم شہباز شریف کو بھی ٹیلی فون کیا۔ صوبوں میں قانون سازی کے لیے کردار ادا کرنے کی درخواست، وزیر اعظم کی قانون سازی کے لیے حمایت کی یقین دہانی۔ مولانا فضل الرحمان سے عرفان صدیقی کی ملاقات بھی ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے فرانس میں نئے تعینات ہونے والی پاکستانی سفیر ممتاز زہرا بلوچ کی ملاقات ہوئی۔ مشیر خارجہ امور طارق فاطمی اور سیکرٹری خارجہ بھی موجود تھے۔ ممتاز زہرا بلوچ اس سے قبل ترجمان وزارت خارجہ کے فرائض انجام دے رہی تھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 4 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے 19 نام جوڈیشل کمیشن کو ارسال کر دیے گئے۔ 3 سیشن ججز اور 1 ایڈیشنل سیشن جج کا نام شامل ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ میں 3 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے 11 نام کمیشن کو نام بھجوائے گئے۔ 4 سیشن ججز شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے چین کی اعلیٰ سطح کے وفد نے ملاقات کی۔ چینی کمپنی $700 بلین کی سرمایہ کاری پر رضامند۔ چینی کمپنی پنجاب حکومت کے تعاون سے ای ٹیکسی سروس کا جلد آغاز کرے گی۔ نواز شریف آئی سٹی میں چینی کمپنی کمپیوٹنگ سینٹر بھی قائم کرے گی۔ انٹرنیٹ میں سست روی، پی ٹی آئی کی تحقیقات مکمل۔ ٹیلی کام آپریٹر نے اپنے نیٹ ورکس پر مسائل کی تفصیلات فراہم کر دیں۔ رپورٹ کے مطابق وی پی این کے بڑھتے استعمال نے بینڈ وڈتھ پر اضافی بوجھ ڈالا۔ دوسری جانب قطر کے قریب زیر سمندر کیبل میں خرابی، پاکستان بھر میں انٹرنیٹ اور براڈ بینڈ صارفین کو مسائل کا سامنا۔ حکومت پنجاب چند گھنٹے بعد ہی اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹ گئی۔ پنجاب حکومت نے اراکین صوبائی اسمبلی کو تعلیمی سفیر بنانے کا فیصلہ واپس لے لیا۔ ضلعی سطح پر اراکین پنجاب اسمبلی کو تعلیمی سفیر بنانے کا نوٹیفکیشن واپس۔ اب جو کرے گا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی، چلان بھی ہوگا، ہتھ کڑی بھی لگے گی۔ لاہور میں ٹریفک پولیس کو قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ہتھ کڑی لگانے کا اختیار مل گیا ہے۔ شراہوں پر تجاوزات اور غیر قانونی پارکنگ پر بھی گرفتاریاں ہوں گی۔ پاکستان سپر لیگ کی ڈرافٹنگ کی تقریب گوادر سے لاہور منتقل کرنے کا فیصلہ۔ بادشاہی مسجد اور شاہی قلعے کے درمیان حضوری باغ میں تقریب کی تیاریاں شروع۔ پی ایس ایل کے 10ویں ایڈیشن کے لیے غیر ملکی کھلاڑیوں کی دلچسپی میں اضافہ۔ نیوزی لینڈ، ویسٹ انڈیز اور سری لنکا کے مزید کھلاڑی ڈرافٹنگ میں شامل۔ بالی ووڈ گلوکار ارمان ملک نے اپنی منگیتر اشنا شروف کے ساتھ شادی کر لی۔ ارمان نے سوشل میڈیا پر تصاویر شیئر کر کے مداحوں کو خوشگوار حیرت میں ڈال دیا۔ تقریب میں دونوں خاندانوں اور قریبی دوستوں نے شرکت کی۔